महकमा सुई गैस ने गोजरा में हाउसिंग कॉलोनीज को गैर कानूनी तौर पर गैस फ्राहम करने और जाली कनेक्शन फ्राहम करने वाला नेटवर्क पकड़ लिया है, जबकि मरकजी मुलजिम भी गिरफ्तार कर लिया गया है। SNGPL टास्क फोर्स के हेड राशिद हमीद का कहना है मरकजी मुलजिम शफीक खुद को सुई गैस ऑफिसर जाहिर करवाता था और गैस चोरी करवाता था। इसी पर बात कर लेते हैं उमैर अजमत से। जी उमैर, बताइएगा। जी SNGPL की जानिब से बड़ी कार्रवाई की गई है और गोजरा में हाउसिंग कॉलोनियों और घरेलू सार्फिन को गैर कानूनी तौर पर गैस कनेक्शन फ्राहम करने वाला नेटवर्क पकड़ा गया है। 2 मुलजमान को गिरफ्तार किया गया है। इसी पर मज़ीद बात करने के लिए मेरे साथ SNGPL टास्क फोर्स के फोकल पर्सन राशिद हमीद साहब मौजूद हैं। उनसे हम बात करेंगे। राशिद साहब, क्या कहना चाहेंगे कार्रवाई जो की गई है उस हवाले से? जी, बहुत शुक्रिया आपका। मैं ये कहना चाहता हूँ कि गोजरा में हमारे लॉसेस ज़्यादा हो रहे थे। इसके ऊपर एक मीटिंग कंडक्ट की गई जो कि हमारे जनरल मैनेजर साहब के सुपरविज़न में, और उसमें डिसाइड किया गया कि वहाँ क्या क्या एक्शन लेने हैं। अब हमने जब वहाँ एक्शन लिए और चेकिंग की तो हमें मालूम हुआ कि वहाँ एक बहुत बड़ा गिरोह सुई गैस के कनेक्शन प्रोवाइड करता है, लाइनें ले करता है और हमारी जो डिस्ट्रीब्यूशन की लाइंस हैं उनको टेम्पर करता है। इसके ऊपर हमने बहुत ही ज़बरदस्त हमारी टीमों ने काम किया और जिसमें से हमने एक बंदे को अरेस्ट करवा लिया है जो कि अपने आप को सुई गैस का ऑफिसर कहता था और हिज़ नेम इज़ मोहम्मद अरशद, और वो बिहाइंड द बार है नाउ। और जो दूसरा बंदा है उसके ताक़ुब में है, अभी उसका नाम मैं लेना नहीं चाहता। इंशाल्लाह वो भी यकीनन आज या कल में अरेस्ट हो जाएगा और इस माफिया को इंशाल्लाह हम बहुत गहरी नज़र रखे हुए हैं। ठीक है, बिल्कुल। राशिद हमीद कहते हैं कि इस हवाले से ये बड़ी कामयाबी SNGPL हुकाम को मिली है। मुलजमान ने कौमी ख़जाने को नुकसान पहुंचाया था जिसका अजाला किया जाएगा। जी उमैर अजमत हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। टोबा टेक्सिंग में भी रवां साल जराइम की शरह में इजाफा। गुज़िश्ता साल की निस्बत रवां साल चोरी, डकैती और कत्ल की वारदातों में 50% तक इजाफा हुआ। आपको अपडेट करें, टोबा टैक्सिंग में भी रवा साल जराइम की शरह में इजाफा हो गया है। इस हवाले से मजीद बात करेंगे मुबशर हसन नकवी से। मुबशर, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, टोबा टैक्सिंग में भी सूरत हाल कुछ सली बख्श नहीं है। जराइम की बात की जाए तो जराइम की शरह में खासा इजाफा देखने में आया है। दिन दिहाड़े शहरियों को लूटा गया, चोरी और डकैती की वारदातें हुई, जो है कत्ल के वाकयात भी सामने आए। इसके साथ साथ जो मोटरसाइकिल छीनने की जो वारदातें हैं उसमें भी खासा इजाफा पुलिस की जानब से जो एतशुमार जारी किया गया है उसके मुताबिक साल 2022 में डकैती की 71 वारदातें हुई थी और इस साल रवां साल में 10 महीनों में जो है वो 94 के करीब जो है वो डकैती की वारदातें हो चुकी हैं। और इसके साथ साथ जो अगर बात की जाए कत्ल की तो 23 कत्ल जो है वो 2022 में किए गए और 2023 में जो है 50% इजाफा देखने में आया कि 46 अफराद को कत्ल किया गया मुख्तलिफ थानों की हदूद में। और इसके साथ साथ जो मोटरसाइकिल छीनने के वाकयात हैं उसमें तकरीबन जो है वो 94 मोटरसाइकिल 2022 में छीने गए और 109 मोटरसाइकिल जो है वो पहले से 10 महीनों में जो है वो शहरियों से छीने जा चुके हैं, जिस पर पुलिस ने मुख्तलिफ थानों में मुकदमा दर्ज किए हैं। किसी को रिकवरी हो गई, किसी के मुलजिमान गिरफ्तार हो गए और किसी के मुलजिमान आज तक गिरफ्तार नहीं हो सके हैं। इसके साथ साथ पुलिस की मंशियात फरोशों के खिलाफ भी कार्रवाइयां पूरे जिले में जारी हैं। गुज़िश्ता साल 851 मुकदमा दर्ज किए गए मुंशियात फरोशों के खिलाफ और इस साल पहले 10 महीनों में जो है वो 953 मुकदमा दर्ज किए गए हैं मुंशियात फरोशों के खिलाफ। और पुलिस के मुबाशिर अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। फैसलाबाद में मरीजों के लिए अच्छी खबर। महकमा सेहत इंतजामिया ने 1 नवंबर से नुसरत फतेह अली खान हॉस्पिटल को फ़ाल करने का ऐलान कर दिया। इस हवाले से बात करने के लिए मौजूद हैं आसादार हुसैन। आसादार, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, मरीजों से मुतलिक अच्छी खबर है। महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ की हदायत पर महकमा सेहत इंतजामिया की जानिब से 1 नवंबर 2023 से नुसरत फतेह अली खान अस्पताल को जो है वो फ़ाल करने के हवाले से अहकामात ऐलान जो है वो कर दिया गया है। और इस सिलसिले में CEO फैसलाबाद डॉक्टर फनियार की जानिब से रूरल सेंटर में तैनात 10 स्टाफ नर्सें जो है वो उनकी ड्यूटियाँ रूरल सेंटर के बजाय नुसरत फतेह अली खान अस्पताल में लगा दी गई हैं और इस सिलसिले में बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। CEO फैसलाबाद डॉक्टर फनियार का जारी करदा नोटिफिकेशन में कहना है कि स्टाफ नर्सेज जो है वो रूरल सेंटर के बजाय जो नुसरत फतेह अली खान अस्पताल है वहाँ पे ड्यूटी के फ़राइज़ सर अंजाम देंगी। और सेक्रेटरी हेल्थ जो अलीजान है महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी, उनकी हदायत पे जो है स्टाफ नर्सों की ड्यूटियाँ रूरल सेंटर से निकाल के जो है वो नुसरत फतेह अली खान अस्पताल में लगाई जा रही हैं। इसके बाद स्टाफ नर्सेज जो है वो नुसरत फतेह अली खान अस्पताल में ड्यूटी के फ़राइज़ सर अंजाम देंगी। इससे नुसरत फतेह अली खान अस्पताल जो कि 100 बेड पे इस वक्त फ़ाल होने जा रहा है
جس میں میڈیسن، گائنی، امراض بچگان اور عزادار اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ ایسوسی ایشن آف پرائیویٹ سکولز کے زیر اہتمام علمی و ادبی مقابلوں کا آغاز۔ سٹی اسکار اسکول میں جائزہ حسن قرات، ضلع بھر سے 64 نجی اسکولز کے طلبہ نے کلام پاک پیش کیا۔ جہانگیر اشرف ہمارے ساتھ موجود ہیں، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی، ایسوسی ایشن آف پرائیویٹ سکولز کے پلیٹ فارم سے علمی اور ادبی مقابلوں کا آغاز کیا گیا ہے۔ آج جائزہ حسن قرات تھا، جس میں 50 سے زائد تعلیمی اداروں کے طلبہ نے پارٹیسپیٹ کیا اور قرآن پاک کی تلاوت جو ہے وہ یہاں پر پیش کی خوبصورت انداز اور آواز میں۔ اس موقع پر خصوصی طور پر مدعو کیا گیا ڈی او سیکنڈری ایجوکیشن ملک منظور کو۔ اس کے ساتھ ساتھ چیئرمین ایسوسی ایشن آف پرائیویٹ سکولز خالد حیات کموکا اور دیگر عہدیداران بھی موجود تھے۔ ڈی او سیکنڈری موجودوں سے بات کرتے ہیں کہ کتنا ضروری سمجھتے ہیں سر بچوں کو کلاس روم سے اٹھا کر اس طرح کے مقابلوں میں لے کر آنا، تاکہ ان میں کانفیڈنس ہو اور وہ اپنی صلاحیتوں کا اظہار کرنا سیکھیں۔ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آل پرائیویٹ سکول الائنس میں خالد حیات کموکا صاحب اور ان کی تمام رفقائے کار نے یہ جو باڈی تشکیل دی ہے، جس میں ادبی مقابلہ جات کرواتے ہیں، یہ بچوں کی تربیت کا ہم نصابی سرگرمیوں کی صورت میں حصہ ہے، اور ان کے بغیر عملی زندگی میں بچے بے سود ایک کاوش سمجھے جاتے ہیں۔ جب انہیں بولنے کا فن نہیں آتا، جب انہیں حق لینے کے لیے شرماہٹ اور جھجک جو ہے وہ ان کے اوپر طاری رہتی ہے، تو میں سمجھتا ہوں یہ پروگرام عملی زندگی کے لیے کامیابی ہے۔ جی بالکل، یقینی طور پر بچوں کو عملی زندگی کے لیے تیار کرنا بہت ضروری ہے، اور تعلیم کے ساتھ ساتھ ایسے مقابلہ جات کا انعقاد بہت ضروری ہے۔ چیئرمین ایسوسی ایشن آف پرائیویٹ سکولز خالد حیات کموکا موجودہ سے بات کرتے ہیں کہ سر کتنے کمپٹیشن ہوں گے اور کون کون سے کمپٹیشن ہوں گے، تاکہ بچے جو ہیں وہ اپنے ٹیلنٹ کا اظہار بھی کر سکیں، اور آپ پرائزز بھی انہیں دے رہے ہیں، اور مجموعی طور پر بھی ایک تقریب کا اہتمام کیا جائے گا جس میں ضلع بھر کے بچوں کو آپ انعامات سے نوازیں گے۔ کیا کہتے ہیں، کون کون سے کمپٹیشن ہونے جا رہے ہیں؟ تو ایک ہمارا مقصد یہ بھی تھا کہ بچوں کو دوبارہ مقدس کتاب جو ہے اس سے روشناس کروایا جائے، جو اللہ کا پیغام ہے، جو کلام الہی ہے، کیونکہ یہ مکمل ضابطہ حیات ہمیں اس کا نظم و ضبط دیتی ہے۔ تو کیسے ہمارے بچوں نے اٹھنا بیٹھنا ہے، رہنا سہنا، ان کے تعلقات آپس میں کس طرح ہونے، مکمل ایک ضابطہ حیات ہے۔ اس کے علاوہ جائزہ حسن نعت کا ہمارا کمپٹیشن ہوگا، تقریروں کے مقابلے ہوں گے، انگلش ڈبیٹس کے ہمارے کمپٹیشنز ہوں گے۔ بچوں کی رائٹنگ سکلز بہت ویک ہو چکی ہیں، ان کو اچھا خوشنویس بنانے کے لیے، ایک اچھا ان کو خطاط بنانے کے لیے ہم رائٹنگ کے کمپٹیشنز ہم نے رکھے ہیں۔ اور اقبال ہمارے بچوں کو شاہین دیکھنا چاہتے تھے، تو اقبال کے شاہین کی ان کا جو تصور تھا، ان کا جو خواب تھا، اس کو تعبیر دینے کے لیے اے پی ایس کے پلیٹ فارم سے ہم بیت بازی کے مقابلہ جات کرواتے ہیں، اور بیت بازی ہم رکھتے ہیں کلیات اقبال پہ، اور اسی طریقے سے جو اقبال کا کلام میں ترنم کے ساتھ پڑھنے کے کمپٹیشن ہوتے ہیں۔ تو یہ سارا اہتمام ہماری جو ادبی ٹیم ہے اور اس کے جو ڈائریکٹر ہیں پروفیسر طاہر شہزاد صاحب، مسلسل 23 سال سے ان مقابلہ جات کو آرگنائز کر رہے ہیں، اور آج چونکہ ہمارا افتتاح ان ادبی مقابلہ جات کا، تو میں شکر گزار ہوں ڈائریکٹر اے پی ایس علمی ادبی ونگ پروفیسر طاہر شہزاد صاحب کا، جو ڈپٹی ڈائریکٹر ہیں محمد اظہر بشیر صاحب، اور ہماری ڈپٹی ڈائریکٹر ہیں میڈم سریہ ظفر صاحبہ، سیکریٹری جنرل چودھری محمد سلیم صاحب، پوری اے پی ایس کی ٹیم کا جو نظم و ضبط کے ساتھ ان پروگرام کو منعقد کروا رہی ہے، اور انشاءاللہ تعالی یہ اے پی ایس کے پلیٹ فارم سے ایسے ہمارے مقابلہ جات ہوتے رہیں گے۔ بالکل، بہت شکریہ جہانگیر اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ فیصل آباد جڑاوالا روڈ پر سٹی ٹریفک پولیس کے تحت موٹر سائیکل سواروں میں ہیلمٹس تقسیم کیے گئے ہیں۔ تفصیلات جانتے ہیں شراز بٹ سے۔ جی شراز، بتائیے گا۔ فیصل آباد کے جڑاوالا روڈ سے آپ کو رپورٹ کر رہے ہیں، جہاں پر سی ٹی او موجود ہیں ہمارے ساتھ مقصود احمد لون صاحب، ان کے ساتھ ساتھ ڈی ایس پی موجود ہیں۔ باقاعدہ طور پر ٹریفک آفس کی جانب سے باقاعدہ ایک ایونٹ کا انعقاد کیا گیا، اور اس تقریب کے اندر عوام الناس کے اندر ہیلمٹ تقسیم کیے گئے ہیں۔ سی ٹی او صاحب ہمارے ساتھ موجود، ان سے گفتگو کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ وہ اس ایونٹ کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے۔ مقصود صاحب یہ بتائے گا کہ ہم نے بہت سختی کر کے دیکھ لی، ہم نے چالان بھی کیے، ہم نے لوگوں کو جرمانے بھی کیے، لیکن اس کے باوجود اب مجھے لگتا ہے لوگوں کو پیار سے سمجھانے کا طریقہ اور اس کا واحد حل آپ نے جو نکالا ہے، اور وہ منفرد حل ہے کہ لوگوں کے اندر ہیلمٹ تقسیم کیے جائیں۔ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، یہ جو کمپین ہے ہیلمٹ کے سلسلہ میں، ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ عوام کے اندر یہ شعور پیدا ہو جائے کہ یہ ہیلمٹ جو ہے نہ مجھے چلان سے بچاتا ہے کہ آپ چلان کے لیے پہنیں، یا آپ سمجھے کہ میں نے کسی مجبوری کے تحت پہننا ہے۔ جب تک آپ کے اندر یہ شعور پیدا نہیں ہوگا کہ یہ ہیلمٹ ہماری زندگیوں کو بچاتا ہے، اس کا فائدہ مجھے بھی ہے، آپ کی پورے فیملی کو ہے، آپ کے پیاروں کو ہے۔
देखिए अगर आप खुदा न खास्ता हादसे का शिकार हो जाए तो पूरी फैमिली सफ़र करती है। तो मेरी ये बड़ी इल्तमास है अपनी आवाम से कि खुदारा इस बात को समझें। ये जो कैंपेन है हम इसका ये एक हिस्सा है, ये तकरीब, ये टोकन ऑफ लव है कि हमने कुछ इन्होंने राणा साहब एटलो झुंडा वालों ने हमारे साथ तावन किया, इन्होंने फ्री हेलमेट लोगों में तकसीम किए हैं सिर्फ ये शौर पैदा करने के लिए कि अवाम इस हेलमेट की अहमियत को समझें। तो मेरी आवाम से यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अगर आप बाइक खरीद लेते हैं, अगर आप बाइक खरीद सकते हैं तो एक हेलमेट 1100-1200 रुपए का हेलमेट, अच्छा हेलमेट मिल जाता है तो आप वो खरीद कर इस्तेमाल करें और अपनी जान को बचाएं। बिल्कुल जावेद साहब, क्या कहेंगे इस हवाले से? हेलमेट कितना ज़रूरी है कि बाइक खरीद सकता है, अफोर्ड कर सकता है एक शख्स, तो 1000-2500 का हेलमेट भी उसके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। 1000-2500 का तो बहुत, 500-600 का भी आ जाता है हेलमेट जिसने अपनी जान की हिफाजत करनी है। बहुत शुक्रिया शराज अपडेट करने के लिए।